Welcome to Al Hadi Foundation School. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। किताब का सफ़ा नंबर 56 खोलें। 56 पेज, यूनिट नंबर 2 है, सबक नंबर है 7। माजूर बच्चे जिंदा आवाज़। माजूर बच्चे वो बच्चे होते हैं जो कि किसी कमी का शिकार होते हैं, जैसे जो बोल सुन नहीं सकते या कुछ देख नहीं सकते या कुछ किसी का हाथ नहीं होता या पाँव नहीं होता या चलने फिरने में मसला होता है। तो इनके लिए हम स्पेशल बच्चे या खुसूसी बच्चों का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं। हमें इनका बहुत ख्याल रखना चाहिए, हालांकि ये हमसे ज़्यादा ही नहीं, आम लोगों से भी ज़्यादा बाहिम्मत और मेहनत करने वाले होते हैं। हमें इनकी हिम्मत या हौसला बढ़ाना चाहिए, ना कि उनकी हौसला शिकनी करनी चाहिए। बच्चे हैं हम लालो गुहर, रोशन है मानी दे कमर, हम बासलीका बाहुनर हरदम बुलंदी पर नज़र। माजूर हमको मत कहो, मजबूर हमको मत कहो। भी माजूर बच्चे कह रहे हैं कि हम लालो गुहर कीमती पत्थरों की मानिद हैं, रोशन है मानिद कमर, मानिद होता है की तरह, कमर चाँद को बोला जाता है, यानी चाँद की तरह हम रोशन हैं। बासलीका बाहुनर कि हम बहुत सलीकामंद हैं और कोई ना कोई हुनर रखते हैं, नहीं किसी पे बोझ नहीं बनना चाहते हैं, बल्कि अपने बलबूते पर कुछ करना चाहते हैं। हर दम बुलंदी पर नज़र कि किसी को हम नीचा नहीं दिखाते, बल्कि खुद बुलंदी पर जाने की कोशिश करते हैं। तो हमें माजूर नहीं कहो, हमारा हौसला पस्त नहीं करो, हमें मजबूर नहीं करो, बल्कि हमारा हौसला बढ़ाओ, हमारी हिम्मत बढ़ाओ कि अगर हम अपने लिए कुछ कर रहे हैं या अपने मुल्क के लिए कुछ कर रहे हैं, अपने हुनर को, अपने काम को इस्तेमाल करते हुए, तो हमारी हिम्मत बनो, हमारा हौसला बढ़ो, ना कि हमारे हौसला शिकनी करो। सादा ज़ुबां शीरीं सुखन, हम फूल हम जाने चमन, हम हैं उम्मीदों की किरण, हम जिंदगी का बाँकपन, माजूर हमको मत कहो, मजबूर हमको मत कहो। कहते हैं यहाँ पे शीरीं सुखन यानी मीठी बात कहने वाले, कि देखें जो माजूर लोग होते हैं वो किसी भी तरह माजूर हो, वो किसी दूसरे की दिल आज़ारी नहीं करते, बल्कि हमेशा अगर बात करते हैं तो दूसरों का एहसास करते हुए करते हैं, कि मीठी बात कहने वाले। हम फूल हम जाने चमन, कि हम भी इसी ज़मीन के रहने वाले, हम भी इसी ज़मीन के फूल पौधे हैं और हम इस बाग की जान है, क्योंकि हमारा भी तो हिस्सा है इस ज़मीन पर, इस दुनिया पर। हम लोगों को उम्मीद की किरण देते हैं, रोशनी का ज़रिया दिखाते हैं। जो मायूस हो जाता है ना, हम उसके लिए एक मिसाल हैं कि अगर हम कुछ कर सकते हैं, हम कोई नई चीज़ बना सकते हैं, हम हुनरमंद होकर मेहनत कर सकते हैं, तो आप अगर आम इंसान या नॉर्मल जो आदमी हैं वो क्यों नहीं कर सकते। हमको ज़िंदगी की रानाइयाँ है ना, ज़िंदगी का जो बाँकपन है, जो उसका अलबेलापन है, वो हमारी ही वजह से है। हमें माजूर नहीं कहो, हमें मजबूर नहीं कहो, हम मजबूर नहीं हैं। हम अगर एक सलाहियत से महरूम हैं तो अल्लाह ताला ने हमारी दूसरी किसी सलाहियत को बढ़ा दिया है, तो हमें मजबूर या माजूर नहीं कहो। जिस दिन हमारी मेहनतें देंगी जहाँ को नेमतें, उस दिन खुलेंगी किस्मतें, क्या हैं हमारी अज़मतें। माजूर हमको मत कहो, मजबूर हमको मत कहो। ऊपर वाले शेर में हमने पढ़ा था कि बासलीका बाहुनर, कि सलीकामंद भी हैं और हुनरमंद भी हैं। तो जो हुनरमंद होते हैं उससे लोग यकीनन जब वो मेहनत करते हैं तो मेहनत का फल तो ज़रूर मिलता है, अल्लाह ताला किसी की मेहनत ज़ाया नहीं करता। इसी तरह से इसीलिए वो कह रहे हैं कि जिस दिन हमारी मेहनतें, जो हम मेहनत कर रहे हैं, उनसे लोगों को भी अल्लाह ताला की तरफ से नेमतें अता होंगी, लोगों को उसका फल मिलेगा, तो उस दिन यकीनन जो है ना वो किस्मत खुली होगी और तब लोगों को पता चलेगा कि हाँ, हम भी किसी काबिल हैं, हम भी इस काबिल हैं कि हमें इज़्ज़त व तकरीम दी जाए, हमारा भी वैसा ही मकाम हो जैसा कि आम लोगों का इस दुनिया पे या इस मुल्क में या इस जगह पे है। तो हम भी बाहिम्मत और
محنت کرنے والے لوگ ہیں، تو ہمیں معذور نہیں کہو، مجبور نہیں کہو۔ خورشید ہم، ماہتاب ہم، خدمت کا روشن باب ہم، شائستہ آداب ہم، اندر سے ہیں شاداب ہم، معذور ہم کو مت کہو، مجبور ہم کو مت کہو۔ ہم اس زمین کے سورج ہیں، ہم چاند ہیں۔ جیسے عام لوگ اپنے ملک کی خدمت کرتے ہیں نا، ایسے ہم بھی اپنے ملک کے خدمت گار ہیں، ہم بھی اپنے ملک و وطن کا نام روشن کرنے والے ہیں۔ ہم بھی عمدہ آداب جانتے ہیں، ان سے بہرہ ہیں، اور ہم بھی عام لوگوں کی طرح ہی ہنستے بستے ہیں۔ ہمیں معذور نہیں کہو، ہمیں مجبور نہیں کہو۔ ہم اپنے ملک کی خدمت کس طرح سے کر رہے ہیں کہ یہ بہت سے کام کر کے اپنی صلاحیتوں کو بروئے کار لا کے، اس کی مثال ایک ایڈیسن جو کہ سائنسدان گزرے ہیں، انہوں نے بجلی کا بلب ایجاد کیا، اور بھی کئی ہزاروں چیزیں ایجاد کی، لیکن بجلی کا بلب وہ اہم ایجاد ہے جس کی وجہ سے ہمارے گھر روشن ہوتے ہیں۔ ہم آسماں پر چھائیں گے اور کہکشاں بن جائیں گے، ہم روشنی پھیلائیں گے، دنیا میں عزت پائیں گے، معذور ہم کو مت کہو، مجبور ہم کو مت کہو۔ کہ جس طرح سے عام لوگ ہیں اپنے ملک قوم کی خدمت کرتے ہیں، اسی طرح سے ہم آسمان کی بلندیوں پر پہنچ جائیں گے اپنے ہنر سے، اپنے کاموں سے، اپنی قابلیت سے، اپنی محنت سے، اور لوگوں کے لیے راستہ فراہم کریں گے کہ وہ بھی ہمارے بتائے ہوئے راستے پر چلیں۔ یعنی ہم اتنے عمدہ کام کریں گے کہ ہم روشنی پھیلائیں گے، کہ اپنے کردار کی روشنی پھیلائیں گے، اپنے علم کی روشنی پھیلائیں گے، یعنی جو چیزیں ہم سیکھیں گے وہ دوسروں کو بھی سکھائیں گے، اور اپنے ملک کی عزت دنیا میں بڑھائیں گے۔ یعنی جو ہماری کمزوریاں ہیں، ہم اپنی کمزوریوں پہ قابو پانے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ ہم اللہ تعالیٰ نے یہ صلاحیت عطا کی ہے کہ ہم اپنی کمزوریوں کو قابو میں رکھیں، اور جو اس کی طرف سے ہمیں نعمتیں عطا ہوئی ہیں، یا جو اس کی طرف سے ہمیں صلاحیتیں عطا ہوئی ہیں، ان کو ہم بروئے کار لا کے نئی نئی چیزیں ایجاد کریں گے، نئے نئے کام کریں گے، اور اپنے ملک اور قوم کا نام روشن کریں گے۔ تو ہمیں معذور نہیں کہو، ہمیں مجبور نہیں کہو، بلکہ ہم تو وہ لوگ ہیں جو اس ملک کا نظام بھی بدل سکنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ صرف کس کی ضرورت ہے؟ صرف ہمیں موقع فراہم کرنے کی ضرورت ہے، یا ہمارا ساتھ دینے کی ضرورت ہے۔ آپ کے آس پاس بھی معذور لوگ ہوں گے، آپ ان کو دیکھ کے یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہ کوئی نہ کوئی کام کر رہے ہوں گے، جیسے کپڑے سلائی کرنا، کڑھائی کرنا، یا کوئی ڈرائیور وغیرہ ہوگا، یا پھر کسی نے کوئی دکان ڈال رکھی ہوگی۔ تو مختلف ہنر یا پیشے وہ اپناتے ہیں اپنے لیے روزگار کے لیے، اور اپنے لیے، اپنے خاندان کا پیٹ پالنے کے لیے، اور اپنے ملک کی خدمت کے لیے۔